नवाज शरीफ अपना तरीके से बात कर सकता है, वो उसका हक है। मैं जानता हूँ कि कैसे लड़ा जाता है अपना पार्टी के लिहाज से। PDM इज़ एन अलायंस ऑन जॉइंट एजेंडा। मैं ये स्ट्रैटेजी खुद अपना जमात के लिए नहीं अपनाता। कंसेंसस राय ये था कि सिर्फ एक पे नहीं, इस्टेब्लिशमेंट का नाम लिया जाए। मुझे कोई मौका नहीं मिला है कि मैं नवाज शरीफ से मिल के रूबरू बात करूं। शॉकिंग था कि ऐसे हुआ। इन इश्यूज़ को जलसे में इस तरीके से नहीं ट्रैश आउट करते हैं। हम सब चाहते हैं कि जो पाकिस्तान का मुफाद में है वो हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक्स रिपोर्टर में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान उमर याकूब और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सादा लफ्ज़ों में। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम दो बड़ी डेवलपमेंट्स पर डिस्कस करेंगे। एक, बिलावल भुट्टो जरदारी का वो इंटरव्यू जो उन्होंने BBC को दिया और उसमें एक स्टेटमेंट से यह तासुर मिल रहा है कि PDM की सियासत पर काले बादलों के साया मंडला रहा है। दूसरा, मरियम नवाज साहिबा का अपने ही पार्टी के अपने ही साथियों पर बरस पड़ना, आखिर उसकी क्या वजूहत बनी। मेरे साथ मौजूद है रमीज़ खान, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, पॉलिटिकल रिपोर्टर हैं। जी रमीज़, सबसे पहले बात करते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के इंटरव्यू की। आपने भी वो इंटरव्यू देखा, उससे क्या तासुर मिल रहा है आपको? उमर, एक चीज़ तो बहुत वाज़ेह है कि PDM के अंदर क्रैक्स इमर्ज होना शुरू हो गए हैं। अगर हम इंटरव्यू की बात करें तो इंटरव्यू में ना सिर्फ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने नवाज शरीफ साहब के चीफ अवामी स्टाफ का और DGISI का जिक्र करने पर अपनी हैरत का इजहार किया, जिसके हवाले से उन्होंने कहा कि ही वाज शॉक्ड कि उन्होंने ये बात की है। उन्होंने वहाँ ये भी बात डिस्क्लोज की कि APC के अंदर जहाँ पे ये 26 पॉइंट का चार्टर डिफाइन किया गया था, जिसके तहत ये सारी पार्टीज PDM के बंधन में बंधी हैं, वहाँ पे ये चीज़ डिसाइड हुई थी कि जिक्र आर्मी का भी नहीं होगा, लेट अलोन चीफ अवामी स्टाफ एंड DGISI, जिक्र आर्मी का भी नहीं होना था। और बिलावल साहब के बकौल APC में ये फाइनल हुआ था कि वहां पे जिक्र सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट का होगा, जिसके हवाले से या जिसका जिक्र ये पॉलिटिकल पार्टीज कई दहाइयों से करती आई हैं। इसी किस्म के खदशात का इजहार JUF के एक लीडर ने किया। उन्होंने एक TV प्रोग्राम के दौरान ये बात कही कि अगर नवाज शरीफ साहब ने इस किस्म की कॉन्ट्रोवर्शियल बातें करनी थी तो उनको बलूचिस्तान में PDM की रैली का इंतखाब नहीं करना चाहिए था। ये जो पंजाब की रैलीज हैं जो PDM की एक हो गई है और जो बाकी होनी है उसको PMLN होस्ट करेगी, तो वो उन्हीं रैलीज तक अपने नैरेटिव को महदूद करते, कोयटा में इस किस्म की स्टेटमेंट ना देते। तकरीबन 15-20 दिन के बाद यकदम पीपल्स पार्टी को क्यों ख्याल आया कि ये तो नैरेटिव ही गलत है, ये इस नैरेटिव से तो एग्री नहीं करते, ये तो एंटी आर्मी हो जाएगा। इस तनाजुर को समझने के लिए और इस बात को समझने के लिए कि इसकी टाइमिंग अभी क्यों है, आप ये देखें कि आगे इलेक्शन आने वाले हैं 15 नवंबर को गिलगित बल्तिस्तान के। अब इन गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शंस के हवाले से उमर, आपको याद होगा कि हम पिछली वीडियो में ये बात का जिक्र कर चुके हैं कि कराची के कैप्टन सफदर के एपिसोड के बाद नून लीग ये कहती नजर आई दबे लफ्जों में और मीडिया के जराए से इंफॉर्मेशन चलवाती नजर आई कि उनको ये खबरें मिली हैं कि गिलगित का इलेक्शन पीपल्स पार्टी को देने की कोशिश की जा रही है एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से। अब याद रहे ये दोनों पार्टीज PDM में इकट्ठे हैं एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ या उन बैरूनी कुव्वतों के खिलाफ जो कि इलेक्शन को रिग करवाती हैं। तो PMLN का ये खदशा वहां पे मौजूद है। अब ये PMLN का खदशा, इस तनाजुर में अगर आप पीपल्स पार्टी की वो स्टेटमेंट देखें तो PMLN का खदशा कहीं ना कहीं सही साबित होता नजर आता है। यू हैव बीन अ जर्नलिस्ट योरसेल्फ, आपको पता है एक लीडर को, आप क्राइम के रिपोर्टर हैं, आपको पता है अगर IG ने एक स्टेटमेंट एक टाइम पे निकालनी है तो उसका इंतखाब वो खुद करेगा, उसको चलते फिरते कोई नहीं पूछ सकता। इसी तरह से जो पॉलिटिकल पार्टीज के लीडर हैं इनको आप चलते फिरते अप्रोच नहीं कर सकते, ये खुद डिसाइड करते हैं कि ये जो रिक्वेस्ट आई है इसमें से मैंने किस रिक्वेस्ट को एंटरटेन करना है, मैंने लोकल मीडिया का इंतखाब करना है, मैंने फॉरेन मीडिया का इंतखाब करना है, और अच्छा अगर मैंने किस मीडिया के किस एंकर का इंतखाब करना है, किस मीडिया उसका इंतखाब करना है, तो उसमें कौन कौन सी बातें मैंने रिवील करनी है। तो इट वॉज नॉट अ स्लिप ऑफ टंग। ये ऐसे नहीं था कि पीपल्स पार्टी को पता नहीं था, ये पीपल्स पार्टी ने बहुत प्लान्ड किस्म का एक मूव खेला है और उस मूव का सिर्फ एक मकसद है कि इलेक्शन से पहले ये क्लियर करें कि वो इमरान खान के तो खिलाफ है लेकिन वो आर्मी के खिलाफ नहीं है। मैंने कल एक जलसे में कहा कि नोटों का घेराव करो, तो मेरे अपने जो स्पोक्स पर्सन है मोहम्मद जुबैर साहब, वो उसकी सफाइयां दे रहे थे। हम वही कह रहे थे कि नोटों का घेराव करेंगे इंशाल्लाह, नोटों को छुपने की जगह नहीं देंगे इंशाल्लाह। ये नोटें जब जब अपने हलकों में जाएं, इनको ये एहसास दिलाओ कि ये कितना बड़ा जुर्म करके आए हैं। मरियम नवाज साहिबा की स्टेटमेंट, इतना गुस्सा, अपने ही तर्जुमान एक सीनियर पॉलिटिशियन, उन्हें ही डांट दिया। अगर आप इसको पर्सपेक्टिव में देखें तो एक टेम्परेचर सियासी मैदान का बढ़ाना चाहती है मरियम नवाज साहिबा, और ये जो पार्टी उसको डिफ्यूज करने की कोशिश कर रही है, आज उसको उन्होंने बड़े कैटेगोरिक तरीके से रद्द किया है।
اس بات کا ذکر وہ پہلے بھی کر چکی ہیں عمر. وہ نواز شریف PMLN کے ایک تقریب میں یہ کہہ چکی ہیں کہ نواز شریف کا اس نیریٹو کا وزن مریم اور نواز شریف کے علاوہ کوئی نہیں اٹھا سکتا. تو اس کا مطلب ہے وہ اس کوئی نہیں میں اپنی پارٹی اور بالخصوص شہباز شریف صاحب کو رکھتی ہیں. اب اس نیریٹو کے اندر ڈس ایگریمنٹ کے اندر جو بڑی بات ہے, جو میں نے ابھی آپ کو کہا کہ میرے لیے وہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, وہ یہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ PMLN کہ اپنی سینئر لیڈرشپ کو PMLN کے نیریٹو کا نہیں پتا ہوتا. نواز شریف صاحب جو گفتگو کر دیتے ہیں یا اس کے بعد مریم نواز صاحبہ جو گفتگو کر دیتی ہیں, اس کے بعد تو پارٹی کے لیڈران, سینئر ترین لیڈران بھاگتے ہیں میڈیا کی طرف اس کو کلیریفائی کرنے کے لیے. جب نواز شریف صاحب آرمی کے لیڈران کے خلاف اور ملٹری لیڈرشپ کے خلاف بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں نہیں اس کا مقصد یہ نہیں تھا, اس کا تو مقصد یہ تھا, اس کو آپ اس تناظر سے نہ دیکھیں, اس کو آپ اس تناظر سے دیکھیں. اسی طرح سے مریم نواز صاحبہ نے جو گفتگو کی اس کو محمد زبیر صاحب نے کلیریفائی کرنے کی کوشش کی, اور ان کے لیے میرے خیال خاصی شرمندگی کا یہ مقام تھا کہ فارمر گورنر ایک سینئر لیڈرشپ کا ترجمان بنتا ہے, پارٹی کا نہیں صرف لیڈرشپ کا ترجمان بنتا ہے, اور جس کی ترجمانی کر رہا ہے وہ بھی اس کو سنب کر رہا ہے. تو یہ میرے خیال خاصی امبیرسنگ سچویشن ہے, اور اس سچویشن کا تقاضا تو یہ ہے کہ محمد زبیر صاحب ریزائن کر دیں. میں نے نون لیگ کی حد تک آپ کو بتا دیا کہ ان کے لیڈران کو پتہ نہیں, لیکن یہ بات کہ پیپلز پارٹی میں کوئی مختلف ہے, نہیں, پیپلز پارٹی میں بھی ایگزیکٹلی یہی سینیریو ہے. اور اس کی میں آپ کو ایک بہت بڑی مثال جو میرے لیے بہت حیران کن تھی. پیپلز پارٹی کے کچھ سینئر لیڈران سے میری ایک روز قبل گفتگو ہوئی, اس BBC کے انٹرویو سے چند گھنٹے پہلے کچھ پیپلز پارٹی کے لیڈران سے گفتگو ہوئی, اور میرا بڑا اسپیسیفک سوال تھا کہ نواز شریف صاحب کا جو نیریٹو ہے جس میں وہ DGISI اور چیف عوامی صاحب کا ذکر کر رہے ہیں, کیا اس سے PDM کی ٹوٹل موومنٹ کو نقصان ہوتا ہے؟ جس کے جواب میں انہوں نے ایک طرف تو اس پورے نیریٹو کو ڈیفینڈ کیا کہ دیکھیں جی اس نیریٹو کا مقصد آرمی کو گندا کرنا نہیں ہے, اس نیریٹو کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ سیاسی مداخلت کرتے ہیں ہم ان کے خلاف ہیں, اور دوسری طرف یہ کہا کہ اس کے اندر کچھ غلط نہیں ہے اور کوئی نقصان PDM کو اس سے نہیں ہوتا, اور یہ نیریٹو دس از ان پرسوئنس آف واٹ دی انٹائر PDM از سیئنگ. تو پھر ایسا یک کیا ہوا کہ اب بلاول صاحب نے اس نیریٹو سے ایک 180 ڈگری سپن لیا اور اس کو کلیریفائی کر دیا. کبھی پیپلز پارٹی نے اس کو اوپنلی ہائر لیڈرشپ پہ انڈورس نہیں کیا, لیکن یہ پہلی بار ہے کہ اس کو یہ ریجیکٹ کر رہے ہیں. لیکن سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ یا فرسٹ ٹیئر لیڈرشپ دونوں پارٹیز میں وہ تو غلاموں کی یا پیچھے ہم نواؤں کی نظر آتی ہے, وہ لیڈرشپ نہیں ہے. مجھے لگتا ہے ان سینئر لیڈران کو بھی اب سوچنا چاہیے جنہوں نے کئی سال بلکہ کئی دہائیاں سیاسی میدان میں گال دیے, اور وہ ان بچوں کے ان شاہی خاندانوں کے چشم و چراغوں کے پیچھے وہ کیا اپنا پورا پولیٹیکل کریئر داؤ پہ لگا دیں گے؟ ایک دن وہ ایک بات کہیں گے, یہ اس کو جسٹیفائی کہیں گے, اگلے دن وہ ایک اور بات کہیں گے, وہ اس کو جسٹیفائی کریں گے, وہ پیپلز پارٹی سے ہاتھ ملائیں گے, اس کو جسٹیفائی کریں گے, وہ پیپلز پارٹی کو گالی دیں گے, اس کو جسٹیفائی کریں گے. تو یہ مذاق وہ لوگوں تک کب تک کرتے رہیں گے؟ اور اگر یہی مذاق چلتا رہا تو پھر سیاسی لوگ یہ کیوں کہتے ہیں اس ملک میں سیاست گالی بن گئی ہے؟ انہوں نے تو بنایا اس کو گالی. پولیٹکس تو ایسے ہی ہوتی ہے. رمیز, PDM کا فیوچر کے دیکھتے ہیں, کہیں ٹوٹنے تو نہیں والی؟ دیکھیں عمر, یہ جو اس وقت ابھی آپ ساری کی ساری پوسچرنگ دیکھ رہے ہیں پیپلز پارٹی کی طرف سے, اس کو صرف آپ 15 نومبر کے تناظر تک رکھیں. پوسٹ 15 نومبر کیا سینیریو بنتا ہے اس کو دیکھ کے یہ اندازہ کرنا پڑے گا کہ PDM کتنی سٹرونگ ہے اور کتنی کمزور ہے. ابھی سر دست اگر آپ یہ کہہ دیں کہ اس ایک سٹیٹمنٹ کے بعد کوئی PMLN کے یہ پوری PDM کے اندر کوئی پھوٹ پڑ گئی ہے, تو پھوٹ نہیں ہے, یہ وہ ڈس ایگریمنٹ ہے جو PDM کا گجرانوالہ کے جلسے سے چلتا آ رہا ہے, اور یہ وہ ڈس ایگریمنٹ کھل کر سامنے آ گیا ہے. اس کا اصل پتہ کہ اب کون سی پارٹی کہاں کھڑی ہے, کس کے کتنے ساتھ ہے, یہ 15 کے بعد پتہ چلے گا. لیکن ایک چیز واضح ہو گئی ہے, یہ ڈو اینڈ ڈائی تک پولیٹیکل پارٹیز نہیں جائیں گی. یہ جس حد تک جائیں گی اس حد تک صرف کنسیشنز ہیں, ان کی کوشش صرف کنسیشنز ہیں. یہ نہیں ہوگا کہ آپ ان کو ایٹ اینی گیون پوائنٹ ٹائم پیپلز پارٹی کو PMLN کے پیچھے لگ کر ریزائن کرتا دیکھیں گے, کیونکہ ایسا ہوتا نظر نہیں آتا. ویورز, بزنس میں ایسا ہوتا ہے کہ دو ڈفرنٹ سیگمنٹس کے لوگ جب کسی ایک ٹارگٹ کے پیچھے نکلتے ہیں تو جہاں پہ ان کو اپنا بینیفٹ نظر آتا ہے تو وہ اپنے راستے علیحدہ کر لیتے ہیں. لگتا ہے کہ PDM کا مستقبل بھی کچھ اس سے مختلف نہیں ہے. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. مزید ایسی دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور شیئر کریں. ابھی تک کے لیے اپنے میزبان عمر یعقوب اور مہمان رمیز خان کو اجازت دیں اور دیکھتے رہیں ایکس رپورٹر. خدا حافظ.